बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों, ये आपका साइंस सब्जेक्ट है 7th क्लास का। इसमें आपने कल नया चैप्टर उठाया है जिसका नाम है हीट में हमने पढ़ा हीट क्या है, 3 टाइप्स ऑफ हीट ट्रांसफ़र कौन कौन से है, कन्वेक्शन, कंडक्शन, रेडिएशन। इसमें 2 और डेफिनेशंस हम आज पढ़ेंगे, वो है कंडक्टर, व्हाट इज़ ए कंडक्टर एंड व्हाट इज़ एन इंसुलेटर। कंडक्टर किसको कहते हैं और इंसुलेटर किसको कहते हैं। पहले कंडक्टर, द मटेरियल्स विच अलो हीट टू पास थ्रू देम इजीली आर कंडक्टर्स ऑफ हीट। फॉर एग्जांपल एल्युमिनियम है, आयरन एंड कॉपर। तो बेटा कंडक्टर हम उस चीज़ों को कहते हैं जो चीज़ें हीट को अलो करती है, अपने अंदर पास होने देती है गर्मी को और आसानी से, उनको हम कंडक्टर्स ऑफ हीट कहते हैं। फॉर एग्ज़ाम्पल एल्युमिनियम है, एल्युमिनियम के बर्तन जो होते हैं वो आराम से गर्म हो जाते हैं अगर हम उनको गैस पे या किसी बर्निंग चीज़ पे रखेंगे। इसी तरह से आयरन, लोहा भी आग में डाल के गर्म हो जाता है, वो भी हीट कंडक्ट करता है। इसी तरह से कॉपर है, तांबे के बर्तन जो होते हैं वो भी हीट कंडक्ट करते हैं, वो भी हीट पास थ्रू करते हैं अपने अंदर। सो दिस इज़ अबाउट द कंडक्टर। अब इंसुलेटर है, व्हाट इज़ एन इंसुलेटर। The materials which do not allow heat to pass through them easily are poor conductors of heat। जो मटीरियल्स, जो चीज़ें आसानी से हीट को, गर्मी को अपने अंदर पास नहीं होने देती, उनको हम पुअर कंडक्टर्स ऑफ हीट कहते हैं। सच एज प्लास्टिक एंड वुड, जैसा कि प्लास्टिक है, वुड है इसकी एग्जाम्पल। दीज पुअर कंडक्टर्स आर नोन एज इंसुलेटर्स। यही जो पुअर कंडक्टर्स ऑफ हीट होते हैं, जो इजीली हीट को पास ऑन नहीं होने देते हैं अपने अंदर, उनको हम इंसुलेटर्स कहते हैं। हो गए ये तो। अब हमें आज का टॉपिक पढ़ना है। हमारा आज का टॉपिक है मेजरिंग टेम्परेचर, और इसमें से हम आज पढ़ेंगे क्लिनिकल थर्मोमीटर। क्लिनिकल थर्मोमीटर क्या होता है, पहले तो मैं आपको एक एक्टिविटी के ज़रिए समझाने की कोशिश करूँगी। आप अपने घर में वो अच्छी तरह से करके देखना। आप 3 मग्स लेना, एक मग उसको लेबल करना ए, फिर दूसरा उसको लेबल करना बी, फिर तीसरा उसको लेबल करना सी। मग ए में आप कोल्ड वाटर डालोगे, मग बी में आप हॉट वाटर डालोगे, और मग सी में आप मिक्स करके थोड़ा हॉट वाटर और थोड़ा कोल्ड वाटर मिक्स करके सी मग में डाल दोगे। उसको थोड़ा मीडियम वार्म होना चाहिए उसमें वो पानी। फिर क्या करोगे, आप अपना लेफ़्ट वाला हैंड उठा के मग ए में डाल देना, और राइट वाला हैंड किस में डिप करोगे, मग बी में, हॉट वाटर में। लेफ़्ट वाला कोल्ड वाटर में और राइट वाला हॉट वाटर में। आप 2-3 मिनट तक अपने हाथों को इन दोनों मग्स के अंदर, हॉट एंड कोल्ड वाटर मग्स के अंदर रख देना। 3 मिनट के बाद आप एक साथ उनको निकालोगे और किस वाले मग में डालोगे, एक साथ मग सी में, जिसमें मीडियम वार्म वाटर है, जिसमें नीम गर्म पानी है। थोड़ा थोड़ा आपने जिसमें कोल्ड और हॉट वाटर मिक्स किया हुआ है। आप क्या ऑब्ज़र्व करोगे, क्या फील करोगे, आपके हाथ, जो आपका लेफ़्ट वाला हाथ है उसको आप फील करोगे कि ये जो वाटर है ये हॉट है, लेकिन जो राइट वाला हाथ है, जो आपने हॉट वाटर में डाला हुआ था, उसको फील होगा कि ये वाटर कोल्ड है, लेकिन ये वाटर जो है ये सेम है फॉर बोथ द हैंड्स। ये मीडियम वार्म वाटर है। एक हाथ बताता है कि जो ठंडे पानी में था वो बताता है कि ये गर्म है, जो गर्म पानी में था वो फील कर रहा है कि ये सरद है, लेकिन पानी तो सेम है, नीम गर्म पानी है ये। इसलिए इस तरह से हमें टेम्परेचर का पता नहीं चलता कि किस चीज़ का क्या टेम्परेचर है। बाय द फील ऑफ टच, सेंस ऑफ टच से हम ये डिसाइड कर ही नहीं सकते वेदर एन ऑब्जेक्ट इज़ हॉट और कोल्ड।
اٹ ڈسیوز اس، اس سے ہمیں دھوکا ہو جاتا ہے. اس لیے دین واٹ ول وی ڈو، دین ہاؤ ڈو وی فائنڈ آؤٹ ہاؤ ہاٹ این آبجیکٹ ریئلی از. اس کے لیے اے ریلیبل میجر آف دا ہاٹنیس آف این آبجیکٹ از اٹس ٹیمپریچر. اس لیے ہمیں کون سا آبجیکٹ کتنا گرم ہے یہ ہمیں پتہ لگتا ہے اس کے ٹیمپریچر سے. اس کے لیے کون سی ٹرم ہے؟ ٹیمپریچر. ٹیمپریچر از میجرڈ بائی اے ڈیوائس کالڈ تھرمومیٹر. یہ کس سے ہم میجر کرتے ہیں؟ ایک ڈیوائس سے، ایک آلے سے، جس کو ہم تھرمومیٹر کہتے ہیں. Now this thermometer is also of two types. One is clinical thermometer, another is laboratory thermometer. پہلے تو ہم آج ڈسکس کریں گے کہ یہ کلینکل تھرمومیٹر کیا ہوتا ہے. بیٹا یہ کلینکل تھرمومیٹر وہ آلہ ہے جس سے ہم ہیومن باڈی کا ٹیمپریچر میجر کرتے ہیں. The thermometer that measures our body temperature is called a clinical thermometer. اس کی فگر میں نے یہاں بنائی ہوئی ہے. یہ کیسا ہوتا ہے؟ clinical thermometer consists of a long narrow tube. یہ ایک تنگ لمبا ٹیوب جیسا ہوتا ہے. made of glass. یہ کس کا بنا ہے؟ گلاس کا بنا ہے، شیشے کا بنا ہے. It has a bulb at one end. اس کے ایک اینڈ پہ کیا ہے؟ ایک بلب ہوتا ہے. This bulb contains mercury. اس بلب کے اندر کیا ہے؟ مرکری ہوتا ہے. مرکری کیا ہے؟ It is a metal. All the metals are in solid form. That much you know. But only one metal, that is mercury, is in liquid form. Outside the bulb you can see also a scale. Not outside the, sorry, inside the bulb you will see a scale, measuring scale, that is degree Celsius scale and Fahrenheit. یہ جو فahrenheit scale ہے ڈاؤن ورڈس لکھی ہوئی ہے، یہ پہل استعمال ہوتی تھی، لیکن آج کل ڈگری سیلشیس تھرمومیٹر میں اسی سے ہم ٹیمپریچر کی ریڈنگ کرتے ہیں. اس کے اندر ایک مرکری کا تھریڈ آپ کو نظر آئے گا. بلب سے آگے جا کے آپ دیکھنا کہ ایک مرکری کا تھریڈ نظر آئے گا. یہ اسی سے ہم میجر کرتے ہیں کہ ٹیمپریچر کتنا ہے، ہاؤ مچ ٹیمپریچر اے ہیومن باڈی ہیز. یہ جو مرکری کا یہ تھریڈ ہے، جتنا یہ آگے جاتا ہے اسی سے ہمیں پتہ چلتا ہے کہ اس باڈی کا کیا ٹیمپریچر ہے. یہ جو سکیل تھرمومیٹر کے اندر ہے اس کو ہم ڈگری سیلشیس سکیل کہتے ہیں. کلینکل تھرمومیٹر جو ہوتا ہے اٹ ریڈز ٹیمپریچر فرام 35 ڈگری سیلشیس ٹو 42 ڈگری سیلشیس. کلینکل تھرمومیٹر کتنا ٹیمپریچر میجر کر سکتا ہے؟ 35 ڈگری سے لے کے 42 ڈگری تک. اسی لیے اس کے اندر جو ریڈنگ ہے وہ صرف 35، اس کی رینج جو ہے 35 ٹو 42 ڈگری دکھائی گئی ہے. ہاؤ ٹو یوز دا تھرمومیٹر. اب ہم اس تھرمومیٹر کو کیسے استعمال میں لاتے ہیں، کس طرح سے ہم استعمال کرتے ہیں، کس طرح سے اس سے میجر کرتے ہیں ٹیمپریچر آف اے ہیومن باڈی. فرسٹ آف آل آپ سپوز دس از یور تھرمومیٹر. آپ اس کو ہاتھ میں لوگے، میں پین کے ذریعے سے آپ کو سمجھانے کی کوشش کروں گی. آپ اس کو ہاتھ میں لو گے، پھر آپ اس کو اچھی طرح سے فرملی ہولڈ کرو گے، اچھی طرح سے ہاتھ میں پکڑو گے اور اسے 1 2 3 4 بار اس سے جرک دو گے. جرک دینے کا مطلب ہے کہ جب آپ اس کو جرک دو گے، یہ جو مرکری کا تھریڈ اس کے اندر ہوتا ہے یہ تاکہ نیچے ڈاؤن آ جائے بلو 35 ڈگری سیلشیس. ناؤ پلیس دا بلب آف دا تھرمومیٹر. اب جو یہ تھرمومیٹر کا بلب ہے اس کو آپ پلیس کرو گے کہاں؟ انڈر یور ٹنگ. اپنی زبان کے نیچے آپ اس کو 1 منٹ تک رکھو گے. آفٹر 1 منٹ، جب آپ 1 منٹ کے بعد اس کو باہر نکالو گے آپ اس کی ریڈنگ نوٹ کرو گے کہاں تک یہ تھریڈ ریز ہوا ہے. اینڈ دس از دا ٹیمپریچر آف یور باڈی. یہ آپ کی باڈی کا ٹیمپریچر ہوگا اس وقت. اب جو نارمل اور ایوریج ٹیمپریچر آف ہیومن باڈی ہے وہ کتنا ہے؟ 37 ڈگری سیلشیس.
یہ ضروری نہیں ہے کہ ہر انسان کا جو نارمل ٹیمپریچر ہے، ایوریج ٹیمپریچر ہے، وہ 37 ڈگری سیلسیس ہی ہو. یہ اٹ کوڈ بی سلائٹلی ہائر اور سلائٹلی لوور. یہ تھوڑا کم بھی ہو سکتا ہے 37 ڈگری سے، تھوڑا زیادہ بھی ہو سکتا ہے. Temperature of normal human body normally does not go below 35 degree Celsius or above 42 degree Celsius. نارملی کیا ہوتا ہے، جو ایک ہیومن باڈی کا ٹیمپریچر ہوتا ہے وہ 35 ڈگری سے بلو نہیں ہوتا اور 42 ڈگری سے ابو بھی نہیں ہوتا. یہی وجہ ہے دس از دا ریزن دیٹ دس تھرمومیٹر ہیز دا رینج 35 ڈگری سیلسیس ٹو 42 ڈگری. یہی وجہ ہے کہ جو کلینکل تھرمومیٹر ہوتا ہے اس کی جو رینج ہے وہ 35 ڈگری ٹو 42 ڈگری سیلسیس ہوتی ہے. تھینکس.